बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं डॉक्टर अली और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, बहुत अहम तरीन डेवलपमेंट, बहुत बड़ी खबर है कि पाक फौज के एसएसजी कमांडोज ने पेशावर में और उसके बाद नाज़रीन बलूचिस्तान के अंदर बहुत बड़ी तादाद में दहशत गर्दों की चूल्हे हिला के रख दी हैं। बहुत बड़ी तादाद में कमांडर्स मारे गए हैं। एक बैंक जो है वो लूटने की, खवातीन पुलिस स्टेशन के ऊपर हमला करने की कोशिश की गई, उसको बड़ी तादाद में हलाक किया गया। और नाज़रीन, मजमूई तौर पर ये 20 दहशतगर्द हैं जिन्हें जहन्नुम वासिल किया गया है। इसकी तमाम तर डिटेल्स आज के इस व्लॉग में हम आपके साथ शेयर करेंगे। जबकि नाज़रीन, एक और बड़ी और अहम तरीन खबर आ रही है, वो ये है कि एलन मस्क ने पाकिस्तान के ऊपर एक पाबंदी लगाने का, बड़ी पाबंदी लगाने का मुतालबा कर दिया है। ये पाबंदी क्यों, और इसके बाद नाज़रीन पाकिस्तान का नाम एक बड़े स्कैंडल के अंदर सामने आया है जिसको एलन मस्क ही इस वक्त हाईलाइट कर रहा है। ये नाज़रीन रोदरम ग्रोम स्कैंडल आखिर क्या है, जिसमें पाकिस्तानी भी इन्वॉल्व हैं और पाकिस्तान के लिए बड़ी शर्मिंदगी की बात है। नाज़रीन, ये तफसीलात आपके साथ हम शेयर करेंगे। वीडियो की तफसील में जाने से पहले अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो आपसे गुजारिश है, काइंडली इसको सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके। नाज़रीन, हम आपके शुक्रगुजार हैं जो आप हमारे वीलॉग्स को देखने के लिए वक्त निकालते हैं और कमेंट सेक्शन में अपनी मोहब्बतों का इजहार भी करते हैं। नाज़रीन, इस वक्त सूरत हाल बहुत तेज़ी से बदल रही है। पूरी दुनिया के अंदर जो सूरत हाल नई अमेरिकन गवर्नमेंट के हवाले से आ रही है, वो काफ़ी ज़्यादा परेशान कुन है। लोग जो है वो डोनाल्ड ट्रंप और एलन मस्क का जो कम्बिनेशन है, इससे काफ़ी ज़्यादा उम्मीदें भी लगाए बैठे थे, लेकिन काफ़ी ज़्यादा खतरात भी आने वाले दिनों के अंदर पैदा हो चुके हैं। नाज़रीन, ये तमाम तर डिटेल हम आपको बताएंगे। सबसे पहले बात करेंगे पाकिस्तान की जानिब से, पाकिस्तान की मुसल्लह अफवाज की जानिब से दहशत गर्दों पर किए जाने वाले इस तबाहकुन हमले के हवाले से। नाज़रीन, इस वक्त BLA जो दहशत गर्द तंजीम है, उसकी बलूचिस्तान के अंदर चूल्हें हिल चुकी हैं। बुरी तरह से वो टूट फूट का शिकार है। इस वक्त सूरत हाल ये है नाज़रीन के BLA जो है वो आज़ादी को छोड़कर दहशत गर्दी, और ख़ास तौर पे जो मतलब वो दावे, पहले भी दहशत गर्दी हो रही थी लेकिन अब कर क्या रहे हैं, अब तो वो डाका जनी और उसके बाद चोरी चुकारी, यानी वो जो उनकी फ्रीडम फाइटिंग टाइप की जो चीज़ें भारत हाईलाइट कर रहा था, अब नाज़रीन वो बैंक रॉबरी, उसके बाद लोगों को अगवा बराए तावान, ये तमाम तर चीज़ें इस वक्त उनकी जानिब से की जा रही हैं। कल ये हुआ नाज़रीन, बलूचिस्तान में खुजदार का जो इलाका है, वहाँ पर एक बड़ी कार्रवाई की, तहसील खुजदार की तहसील ज़हरी, वहाँ पर एक बैंक को लूटने की कोशिश की गई और उसके बाद खवातीन पुलिस स्टेशन है उस पर हमला करने की कोशिश की, जिस पर नाज़रीन ज़रार कंपनी यानी कि जो पाकिस्तान की SSG कमांडोज है, उन्होंने एक बड़ा ऑपरेशन किया BLA के दहशतगर्दों के खिलाफ, और वहां पर 4 दहशतगर्द जो है वो जहन्नुम वासिल कर दिए गए। यानी जो चारों ही थे जो इसमें इन्वॉल्व थे, चारों की चारों को उड़ा दिया गया। और उसके बाद नाज़रीन जो उनसे लूटी हुई रकम है उसको भी रिकवर कर लिया है, जो उन्होंने वहां से बैंक से रॉबरी के दौरान लूटी थी। इसके बाद नाज़रीन एक और बड़ी और अहम खबर आ रही है, वो ये है कि इस वक्त जो बलूचिस्तान का इलाका है, वहाँ पर एक और तबाहकुन अटैक जो है वो किया गया है खुजदार के अलावा केच और गेशकोर और तुर्बत और पश्तीन के इलाकों में। आज वहाँ पे BLA के खिलाफ बड़ा ऑपरेशन पाक फौज की जानिब से किया गया है और वहाँ पर दर्जनों के हिसाब से ये दहशतगर्द जख्मी भी हुए हैं। बताया जा रहा है कि उनके हाइड आउट्स पकड़े गए और इस वक्त बलूचिस्तान के अंदर ये BLA आखिरी सांसें ले रही है। बताया जा रहा है नाज़रीन के मजमूई तौर पर 16 दहशतगर्द हलाक हुए हैं। और अगर पेशावर में जो दहशतगर्दों के खिलाफ इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन हुए हैं उसकी तफसीलात देखें तो नाज़रीन वहाँ पर भी इस वक्त वादी तेराह के अंदर 2 दहशतगर्दों को जहन्नुम वासिल किया गया। उसके बाद मामूंद एजेंसी है, वहाँ पर क्वाडकाप्टर समेत 2 कार्रवाइयों में 4 दहशतगर्दों को हलाक किया गया है और 6 को गिरफ्तार किया गया। मजमूई तौर पर नाज़रीन इनकी तादाद 20 से 25 बनती है जो हलाक और जख्मी होने वाले, गिरफ्तार होने वाले हैं। 25 ये हैं और बाकी नाज़रीन जो जख्मी हालत में फरार हुए हैं वो अलग से हैं। तो ये इस वक्त नाज़रीन ताज़ा तरीन सूरत हाल है। पाक फौज की जानिब से इस वक्त दहशत गर्दों को कहीं पर भी छुपने की जगह नहीं मिल रही है। उनके चूँकि यहाँ पे जो सहूलतकार थे उनको पाकिस्तान ने यहाँ से निकालना शुरू कर दिया है और एक बहुत ही तबाहकुन कार्रवाई का इस वक्त आगाज़ हो चुका है। हमारी दुआ है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त अफ़वाज पाकिस्तान को इस मुक़द्दस मिशन के अंदर कामयाबी अता फरमाए। नाज़रीन दूसरी जानिब एक और बड़ी और अहम खबर है,
ایلان مسک کے حوالے سے۔ ناظرین ایلان مسک آپ کو پتا ہے کہ اسپیس شپ اور ایکس کے حوالے سے جو ہے وہ کافی زیادہ مشہور ہے اور اس وقت فائنانسر ہے امریکن گورنمنٹ کا، اس کا ڈونلڈ ٹرمپ کا۔ تو یوں کہہ لیجئے کہ دوسرا ڈونلڈ ٹرمپ جو ہے وہ ایلان مسک کی ہے اس وقت۔ ناظرین جو ایلان مسک ہے وہ عالمی سطح پہ جو دی جاتی ہے، یعنی جو امداد فراہم کی جاتی ہے، تو اس میں جو مدد مختلف ممالک کی جانب سے کی جاتی ہے، تو وہاں پہ ناظرین ایک ادارہ ہے جس کا نام ڈاج ہے۔ یہ ڈاج کا جو منسٹر ہے وہ یہ ایلان مسک ہے۔ ایلان مسک نے ناظرین حالیہ دنوں میں پاکستان کے کہا تو یہ جا رہا ہے جی کہ حکومتی کارکردگی کے حوالے سے، لیکن ناظرین کچھ اور بھی فیکٹس ہیں۔ ایلان مسک نے ناظرین حالیہ دنوں میں ایک معاملے کو ہائی لائٹ کرنے کی کوشش کی۔ کل میں نے آپ کو بتایا تھا کہ ایلان نے کہا ہے کہ جو امریکہ ہے وہ اس وقت جو برطانوی حکومت کا ظلم و استبداد ہے اس سے عوام کو نجات دے۔ تو ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ آخر ایسا کیا ہوا ہے۔ تو یہ ناظرین میں نے آپ کو سٹارٹ میں بتایا کہ ایک روتھرم گروم سکینڈل جو ہے وہ انگلینڈ کے اندر سامنے آیا تھا، جس کو دبانے کی انگلینڈ بہت زیادہ کوشش کر رہا ہے، لیکن ایلان مسک اس کو ہائی لائٹ کر رہا ہے۔ اس میں ناظرین جو افسوسناک بات یہ ہے کہ پاکستانیوں کی بھی ایک بڑی تعداد جو ہے وہ انوالو رہی ہے روتھرم گروم سکینڈل کے اندر۔ یہ بیسیکلی ناظرین روتھرم کا علاقہ جو ہے یہ شمالی انگلینڈ کے اندر ہے۔ اس کی آبادی تقریباً 57 لاکھ کے قریب ہے، اور یہ ناظرین جو علاقہ ہے 57، لیکن اس میں 2,57,000 سم تھنگ اس کی آبادی ہے اس شہر کی۔ اور وہاں پہ ہوا یہ تھا کہ ایک روتھرم کے اندر سکینڈل سامنے آیا تھا، اس میں تقریباً 12 سے لے کر 16 سال کی جو لڑکیاں ہیں ان کا جنسی استحصال کیا گیا تھا، اور اس کے بعد ناظرین وہاں پہ ان کو ذہنی طور پہ، جسمانی طور پہ اور سماجی طور پہ بہت زیادہ ڈیمیج کیا گیا تھا۔ اور اس حوالے سے متعدد مرتبہ شکایتیں بھی مقامی سطح پہ سامنے آتی گئیں، لیکن اس پہ کوئی عمل درآمد نہیں کیا گیا، کوئی اس کے خلاف ایکشن نہیں لیا گیا۔ بعد میں ناظرین ہوا یہ کہ یہ جو اس میں ہوتا کیا تھا کہ کم عمر لڑکیاں جو ہیں جو مجبور ہوتی تھی، تو ان سے لوگ جو ہے وہ انہیں بہلا پھسلا کر پہلے تو چھیڑ چھاڑ کرتے تھے مختلف مالز کے اندر، پھر انہیں شراب کے اوپر لگا دینا، پھر جنسی استحصال کرنا، کسی ایک کے ساتھ جسمانی تعلق قائم کیا، تو اس کے بعد پھر اس نے آگے ان کو اپنے دوستوں اور دیگر لوگوں کے ساتھ شامل کرنا۔ ابتدائی طور پہ ناظرین یہ کام وہاں پہ روتھرم گروم سکینڈل ہوتا رہا، لیکن بعد میں بڑی تعداد میں مختلف جو قصبے ہیں روتھرم کے، وہاں پہ یہ کام ہوتا رہا، اور اس میں یہ ہوتا تھا کہ کم عمر لڑکیوں کے ساتھ شادی کرنا اور پھر اسے کہنا کہ محبت کے ثبوت کے طور پہ تم مجھے محبت کرتی ہو تو تم میرے دوستوں کے ساتھ جسمانی تعلق پیدا کرو۔ تو اس طرح کی چیزیں ناظرین کی جاتی رہی، اور وہاں پہ سن 2002 سے 2007 کے دوران ایک وہاں پہ نمائندہ جو ہے حکومت کی طرف سے، وہاں پہ حکام کی طرف سے وہاں پہ ایک ریسرچر جو ہے اس کو وہاں پہ اپوائنٹ کیا گیا، اینجل ہیل اس کا نام تھا۔ تو اس نے کہا کہ یہ برطانیہ کی تاریخ کا سب سے بڑا سکینڈل ہے بچیوں کے حوالے سے، اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس کے خلاف ایکشن لینے کی ضرورت ہے۔ اب ناظرین اس میں تقریباً 83% جو ہے وہ گورے شامل تھے، اور 7% برٹش پاکستانی بھی اس میں شامل تھے۔ یہ ڈوب مرنے کا مقام ہے، اور ڈیفینیٹلی پاکستان کے لیے بڑی شرمناک چیز ہے۔ 2010 میں 5 پاکستانیوں کو اس معاملے میں برطانیہ نے سزا بھی دی تھی، لیکن گوروں کو سزا نہیں ملتی۔ آپ کو پتا ہے کہ وہ قانون سے بالاتر ہوتے ہیں، ان کے کچھ اور معاملات ہوتے ہیں، لیکن جو دیگر ہوتے ہیں ان کے خلاف ایکشن ہوتا ہے۔ بہرحال یہ ایک بڑی شرمناک چیز ہے جس کو اس وقت ایلان مسک ہائی لائٹ کر رہا ہے، لیکن برطانیہ اس کو دبانا چاہتا ہے۔ تو یہ ناظرین ایک کچھ یہ وجوہات بھی ہو سکتی ہے کہ پاکستان کو جو ایڈ ملتی ہے اس پر پابندی لگانے کا مطالبہ کیا ہے، کیونکہ اسی وزارت کا، ڈاج کا، اس ادارے کا منسٹر ہے یہ ایلان مسک، جو پاکستان کے خلاف اس وقت یہ کام کر رہا ہے۔ ناظرین یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلیں کہ کچھ لوگوں کی اس غلطی کو پورے پاکستان کے اوپر تھوپنا، یہ پاکستان کے خلاف یہ ایکشن لینا، یہ غیر منصفانہ ہے۔ اور یہاں پہ آپ کو یہ بتاتے چلے کہ اگر کارکردگی کے حوالے سے ہے، یا چونکہ اس کی چیزیں بہت زیادہ کلیئر سامنے نہیں آئی ہیں، تو وہ بھی ڈیفینیٹلی بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ آپ نے دیکھا جس طرح سے پاکستان کے اندر لوگ جو ہیں وہ مزید غربت کی طرف جا رہے ہیں، اور حکومتی ششکے وہ ختم ہونے کی طرف آ ہی نہیں رہے ہیں۔ آپ اندازہ لگائیں جس طرح سے 200% کی یا کتنے بڑی تعداد میں انہوں نے تنخواہوں کے اندر اضافے کیے، مراد کے اندر اضافے کیے، یہ وہ چیزیں ہیں جو کافی زیادہ پریشان کن ہیں۔ یہ ناظرین اس وقت تازہ ترین اپڈیٹس ہے۔ اس تمام صورتحال کے بارے میں آپ کا کیا کہنا ہے؟
کمنٹ سیکشن میں اپنے خیالات کا اظہار ضرور کیجیے گا. انشاءاللہ بہت جلد ملتے ہیں ایک نئی ویڈیو میں. تب تک کے لیے اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.